अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग क्वेश्चन आवर विद मुना आलम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तहफ़्फ़ुज़ात और जो आपस की लड़ाइयाँ हैं, रंजिशें हैं, हमें लगा था कि अगले जैसे जैसे हफ्ता आगे बढ़ेगा तो वो शायद कम हो जाएंगी, लेकिन उसमें ऐसा लगता है कि शिद्दत आती हुई नज़र आ रही है। क्योंकि अब ऐसा लगता है कि जो इवन चेयरमैन, प्रेजेंट डे चेयरमैन है PTI के, बैरिस्टर गौहर, वो भी एक तरह से इसकी जद में आ गए हैं। वो किसी को कहते हुए नज़र आ रहे हैं, सख्त बयानात देते हुए नज़र आ रहे हैं, बताते हुए ये नज़र आ रहे हैं कि वो चेयरमैन हैं, उन्होंने किसी को वजाहत नहीं देनी, बल्कि वो दीगर से वजाहत ले सकते हैं। और इमरान खान साहब के बाद अगर पार्टी में कोई आवाज़ है, किसी की अथॉरिटी है, तो वो बैरिस्टर गौहर की है एज प्रेजेंट डे चेयरमैन ऑफ द पार्टी। कौन उनकी अथॉरिटी को चैलेंज कर रहा है, ये ज़रूरी सवाल उठाएंगे। तो वहीं दूसरी तरफ हमाद अजहर साहब कहते हैं कि जो लिस्टें सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब देते हैं कि अडियाला जेल में मुलाकातों के हवाले से सिर्फ वही मुस्तनद लिस्टें हैं, उसके अलावा जो दीगर लोग जाकर मिलते हैं वो सारे फॉर्म 47 के लोग हैं। ये आप अपनी ट्वीट पे हमाद साहब की अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। किसको मुखातिब कर रहे हैं वो? अपनी पार्टी में कौन से ऐसे लोग हैं जिनको वो फॉर्म 47 का होने का इल्ज़ाम लगा रहे हैं? हमें याद पड़ता है जो एक मुलाकात हुई थी वो तो बैरिस्टर गौहर की हुई है, बैरिस्टर अली जफर की हुई है। क्या इनको हमाद अजहर साहब फॉर्म 47 के लोग कह रहे हैं, अपने चेयरमैन के ऊपर इस तरह की तनकीद कर रहे हैं? और बैरिस्टर गौहर साहब किसको तंबी कर रहे हैं? ऐसा लगता है मामला ऑब्वियसली शिद्दत इख्तियार कर गया है। वहीं पर ये जो कशमकश है नाजरीन के PTI ने या बानी PTI ने इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है या नहीं करनी, ऐसा लगता है अब उसमें और ज़्यादा एक PTI की तरफ से एक फोर्थ कमिंग या विलिंगनेस नज़र आ रही है, या बहुत ज़्यादा फोर्थ कमिंग भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उन्होंने बात करनी है। अब आज़म स्वाति साहब जो उन्होंने 6 मिनट का अपना वीडियो बयान पिछले हफ्ते जारी किया, उस पर हमने पूरा भरपूर प्रोग्राम किया। अब आज वो मज़ीद मैदान में आ गए हैं और बल्कि कुछ रोज़ पहले, और उन्होंने एक अहम बात की है। उन्होंने बल्कि आज भी एक अहम बात की, कुछ रोज़ पहले भी एक और अहम बात की, और उन्होंने एक मुलाकात का हवाला दिया कि एक बहुत अहम शख्सियत से मुलाकात होने वाली है अगले हफ्ते, गालिबन बुध के रोज़। और आरिफ अलवी साहब को भी बता दिया। आरिफ अलवी साहब का उन्होंने आज भी नाम लिया कि वो भी उस मुलाकात में या उस पूरी चीज़ में शरीक होंगे। हुकूमत को परेशान होना चाहिए कि कोई दोबारा दोस्ती होने वाली है, 1 पेज PTI का वापस आने वाला है, तो हुकूमत शहबाज लेड गवर्नमेंट, क्या उनको इसके ऊपर खौफजदा होना चाहिए? वहीं दूसरी तरफ PTI से भी ये सवाल पूछना लाजिम है कि जो आपका जो बयानिया था कि दरवाजे बंद हो गए हैं एस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए और तमाम तर हमने रास्ते बंद कर दिए हैं, अब इनसे बात होगी ही नहीं, चैप्टर क्लोज, खुदा हाफिज, क्या वो बयानिए से इसको यू टर्न कहा जा सकता है इस पूरी पॉलिसी को? क्योंकि बार बार अब ये पॉलिसी सामने आ रही है कि इस्टेब्लिशमेंट से ही बात करनी है, बल्कि दोस्ती करनी है। आज़म स्वाति साहब ने तो ये तक कह डाला। फौरी तौर पे मोअज़्ज़ज़ अपने मेहमानों की तरफ जाने से पहले ये कुछ चीज़ें हैं जो हमने मजमूई तौर पे इकट्ठा की हैं इन तमाम तर इख्तिलाफात को लेकर। फिर जो बिल है KP असेंबली में रिगार्डिंग माइनिंग, उसके ऊपर भी बहुत अलग अलग आवाज़ें उठ रही हैं, उसको मशरूत भी किया जा रहा है तमाम चीज़ों को। बानी PTI से मुलाकातों का मामला, अडियाला जेल हुकाम ने रवा हफ्ते कल दूसरी मरतबा तहरीक इंसाफ की क़यादत को बानी PTI से मुलाकात से रोक दिया, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 24 मार्च को पार्टी रहनुमाओं को हफ्ते में 2 दिन साबिक़ वज़ीर आज़म से मुलाकात की इजाज़त दी थी। कल रहनुमा PTI उमर अयूब ने जेल सुपरिटेंडेंट को भी ख़त लिखा जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद की दरख्वास्त की। गुज़िश्ता मंगल को बानी PTI की बहनों की मुलाकात न होने और अडियाला जेल के करीब से हिरासत में लेने के बाद PTI रहनुमाओं के दरमियान इख्तिलाफात खोलकर सामने आ गए। गुज़िश्ता मंगल को ही बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली जफर की बानी PTI से मुलाकात करवाई गई, जबकि मुलाकात के लिए दी गई फहरिस्त में उनका नाम शामिल नहीं था। यही हम नाजरीन बात कर रहे थे कि क्या हमाद अजहर साहब इनको फॉर्म 47 वाले कह रहे हैं। इस मुलाकात पर सेक्रेटरी जनरल PTI सलमान अकरम राजा ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और दोनों रहनुमाओं पर मंजूर नज़र होने का इल्ज़ाम भी लगा डाला। तो अब नाजरीन, दिस इज़ नन अदर देन सेक्रेटरी जनरल वर्सेस सिटिंग चेयरमैन ऑफ द पार्टी। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा हाउस में चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला भी हुआ। बाद में मरकजी क़यादत के दरमियान सुलह के लिए पार्टी रहनुमा किरदार अदा करते रहे। बाद असा PTI सियासी कमेटी का इजलास हुआ। इजलास एलामिये में पार्टी अहदेदारान को एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी से गुरेज करने का कहा गया। खिलाफ वर्जी पर पार्टी अहदे से बरतरफी और शो कॉज नोटिस जारी होगा और उनसे जिम्मेदारियां वापस ले ली जाएंगी। एलामिये में मजीद कहा गया कि चेयरमैन से मुलाकात करने वाले अफराद मुलाकात की तफसीलात या हिदायत को मीडिया पर करने से परहेज करें। बानी PTI के हुक्म के मुताबिक उनसे मुलाकात करने वाली शख्सियात उनकी हिदायत तहरीरी तौर पे पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात को देंगे। वो तहरीरी हिदायत और बयानात सिर्फ और सिर्फ मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात ही जारी करने का मजाज होगा। इनके अलावा किसी भी बयान का मुसद्दका नहीं समझा जाएगा। ऐसा लग रहा है पार्टी को थोड़ी हीट फील हो रही है कि जो इस्टेब्लिशमेंट से दोस्ती वाले बयानात
کئی سارے رہنما انکلوڈنگ اعظم سواتی صاحب خان صاحب سے مل کے آتے ہیں اور ایسی بات کر دیتے ہیں تو پارٹی نے جو ایک جو بیانیہ بنایا ہوا ہے کہ ہم بات نہیں کریں گے, ہم ڈٹے ہوئے ہیں, ہم کسی سے بات نہیں کریں گے اسٹیبلشمنٹ کو, ایبسلیوٹلی ناٹ ہے. ایسا لگتا ہے پارٹی کو ایک ہیٹ فیل ہو رہی ہے کہ ہمارا یہ جو بیانیہ ہے ہمیں اس پہ امبیرسمنٹ کا سامنا ہوتا ہے. تو کیا یہ بیانیہ صرف دکھانے کی بات ہے؟ اور پی ٹی آئی سے بہرحال یہ جو سوال ہے بڑا لازم بنتا ہے گیون دا سرکمسٹانسز جو ان کی اپنی پارٹی میں پریویل کر رہے ہیں. فوری طور پہ اپنے معزز مہمانوں کا ان تمام معاملات پہ رخ کرتی ہوں ناظرین. کچھ شارٹس بھی آپ کو ڈیورنگ دا کورس آف دا پروگرام سناؤں گی. کھیل داس کوہستانی صاحب جوائنز اس فرام دا PMLN, اسٹالورٹ ہیں آپ اپنی جماعت کے اور وزیر مملکت ہیں بذائے مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی. آپ کو بہت خوش آمدید. اظہر صدیق صاحب ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے بڑے لیڈنگ رہنما, لیگل ٹیم سے بھی اور سیاسی ٹیم سے بھی, ان کے PTI کے ویری وارم ویلکم آپ کو بھی. اور عمران اسماعیل صاحب ناظرین فارمر گورنر سندھ تمام تر بحث میں ہمیں جوائن کرتے ہیں, ظاہر ہے بہت سینئر پولیٹیشین آپ بھی, آپ کو بھی خوش آمدید. آئی تھنک ہی از شارٹلی ٹو جوائن اس. کھیل داس صاحب آپ کو پریشان ہونا چاہیے, اب بدھ کو تو باقاعدہ ملاقات ہونے والی ہے اہم شخصیت سے, یہ میں نہیں کہہ رہی, اعظم سواتی صاحب نے فرمایا, سنیے گا ان کی اپنی زبانی انہوں نے کیا کہا. کہ خان صاحب میں اور فارمر پریزیڈنٹ ڈاکٹر علوی صاحب اور ہم کچھ اور لوگوں کو ساتھ ملائیں گے اور اس پروسیس کو شروع کریں گے. لیکن میں آپ کو آج بتاؤں, ڈاکٹر علوی صاحب کو میں نے ابھی ٹیکسٹ کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی اگلے آنے والے وینسڈے کو میں کسی کو مل رہا ہوں. انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی جیسے ڈاکٹر علوی صاحب آئیں گے تیار ہوگا. میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر علوی صاحب بھی آئندہ اور بدھ کچھ کو ہمارے کچھ اور دوست بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں. جی اوور ٹو یو کھیل داس صاحب, آپ نروس ہیں؟ نہیں, ڈٹ کے لیٹا ہوا ہے کپتان. یہ جو گفتگو کر رہے ہیں اعظم سواتی صاحب, یہ وہی شخص ہے جو جھوٹے الزام لگاتے تھے اسٹیبلشمنٹ پہ, ڈرامہ رچایا تھا, رو کر پھر ویڈیو بنائی تھی. کیا کیا باتیں اس نے نہیں کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, فوج کے خلاف, اداروں کے خلاف. یہ وہی شخص آج جو ہے پاؤں پکڑ رہا ہے اور بات چیت کی یہ کر رہا ہے. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ ان کا فوکس پورا اپنی جو پاکستان کی معیشت, پاکستان کے جو ترقی اور خوشحالی کے لیے فوکس کیا ہوا ہے. ہمارے وزیر اعظم دن رات جو کام کر رہے ہیں, وہ ایک فارن ٹرپ پہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں ان چیزوں پہ ہمارا کوئی سویکار نہیں ہے. عمران خان جو ہے ان کے قانونی معاملات ہیں, ان کو سزائیں جو ہے وہ عدالتوں نے دی ہے. ان کو جو بھی اگر اپنی بے گناہی ثابت کرنی ہے وہ عدالتوں میں کرنی ہے. ہمارا نہ ان سے کوئی ذاتی زندگی کا کوئی دشمنی ہے, نہ کوئی انا ہے. وہ ایک اپنی عدالتوں میں جا کر اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کریں. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو چارجز ہیں اس کے اوپر اس وقت اس کا باہر آنا مجھے دور دور تک جو سزائیں ہیں نظر نہیں آ رہا ہے. اب ظاہر ہے پارٹی سے تو کھیل داس صاحب رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں کہ معافی مانگ لیں, 9 مئی کی تو باہر آ جائیں گے. تو چارجز تو اس کا مطلب کہ پھر ایسے ہی ہوئے, پھر آپ کی پارٹی کی طرف سے تو آئی تھنک یہی موقف آ رہا ہے. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ معافی سے بات آگے نکل چکی ہے. یہ کوششیں پہلے سے انہوں نے کی تھی اور یہ اس کی کوششیں رہتی ہے ہمیشہ کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ میرے سے بات کرے. جس طرح 2018 میں مجھے اقتدار میں بٹھایا گیا, الیکشن جتوایا گیا تھا RTS بٹھا کے. یہاں جو اس پہ کیسز ہے, اس کی جو پریشر ڈالنے کا مقصد یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یا لابنگ کرنا, یا امریکہ میں جو لابنگ کر کے بل پاس کروانا, قراردادیں پیش کرنا, اس کا احتجاجی مظاہرہ کروانا, اس کا مقصد یہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں ڈالا جائے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس ملک کا اثاثہ ہے, وہ قومی ادارہ ہے, وہ آئین کے تحت چلتا ہے, اور آئین جو ان کو اجازت دے گا وہ ضرور وہ کام کرتے ہیں. مجھے اس طرح کی کوئی یہ جو کئی لوگ ان کے بات کر رہے ہیں, ان کی خواہش بھی ہے, کوشش بھی ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ صرف ایک میڈیا میں تک تو باتیں ٹھیک ہے, عملی طور اس کا کوئی عملی طور پہ آپ کو لگتا ہے کوئی ملاقات ہے ہی نہیں سرے سے, مطلب یہ غلط انفارمیشن, ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے PTI کی طرف سے. دیکھیں بانی PTI سے ملاقاتیں لوگ مختلف کرتے ہیں, پارٹی کے وکلا
मुलाकातें करे, क्या भी करे, मगर जो पीटीआई के आप हशर नशर देख रही हो, जिस तरह ये आपस में नहीं खीलदास साहब, मैं चेयरमैन से मुलाकात यानी बानी पीटीआई से मुलाकात का नहीं मैं कह रही थी, वो कह रहे हैं ना अगले बुध को अहम शख्सियत से, मतलब वो तो तासुर दे रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट के किसी शख्स से मुलाकात है, आजम स्वाति साहब की और कुछ और दीगर की, वो एक बाकायदा प्रोसेस शुरू कर रहे हैं, आप इसको डिस इन्फॉर्मेशन कह रहे हैं, राइट? सिर्फ इतनी मैं क्लैरिटी चाह रही हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि ये पैर पकड़ के बैठे हुए, कोशिश इनकी है कि कोई हमसे मुलाकात कर ले, कोई हमें जो है हमसे बात करे, हमें बुलाए, मगर मुझे जो मैं कई वक्त से देख रहा हूँ, बल्कि एस्टेब्लिशमेंट ने खुल के भी ये बात की थी, उन्होंने कहा था हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे जो नदी करेक्ट, यानी आप कह रहे हैं कि ये सिर्फ उनकी अपनी ख्वाहिश है, इसका हकीकत से ताल्लुक नहीं है। ओवर टू यू, मैं आई टेक दिस अहेड, खीलदास साहब सबसे सुनती हूँ इस बारे में। इमरान इस्माइल साहब, आपको क्या लगता है ये कोशिशें रंग लाएंगी? अभी जैसे स्वाति साहब कह रहे हैं कि वो एक प्रोसेस बाकायदा शुरू कर रहे हैं, अहम शख्सियत से मुलाकात भी है, फिर उसको PMLN का ये परसीव करना या उसको इस तरह से इंटरप्रेट करना कि डट के लेटा है कप्तान, जैसे अभी खीलदास साहब ने एग्जैक्टली ये मैंने जुमला का मैं उन्हीं का जुमला दोहरा रही हूँ, ये इंटरप्रिटेशन आप PMLN की ठीक समझ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात यह है कि PTI जो है उसको बहुत ज़रूरी है इस वक्त नेगोशिएट करना या बात करना, कोई आइस ब्रेकिंग करना और टेम्परेचर लो करने की बहुत सख्त ज़रूरत है दोनों तरफ से। और अगर कोई PTI की ऐसी कोशिश होती है, एफर्ट होती है, तो उसको सराहा जाना चाहिए कि जी वो न सिर्फ PTI बल्कि मुल्क की बेहतरी के लिए ये कोशिश है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी किसी तरह आए। खीलदास साहब का जो एनालिसिस है वो अपनी जगह सही समझते होंगे, लेकिन उसमें हमको खौफ का अंसर नजर आ रहा है कि कहीं अगर PTI के साथ कोई मुज़ाकरात हो गए, कोई बातचीत हो गई, टेम्परेचर लो हो गए, तो इनका अपना क्या होगा। फॉर्म 47 के ऊपर ये हुकूमत है, ये जीते हुए तो नहीं है इलेक्शन, ये तो आ रहे हैं, इनके पास तो कुछ भी नहीं था, ये तो 17 सीटें भी नहीं जीत रहे थे, तो ये तो इनका खौफ जो है वो नजर आ रहा है साफ के ये उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, उस कोशिश को क्रिटिसाइज कर रहे हैं जो कि बहुत पहले PTI को अपना लेनी चाहिए थी कि बातचीत के दरवाजे उनको खोलने चाहिए थे। बहरहाल देर आए दुरुस्त है, मैं समझता हूँ कि PTI की जो सेन एलिमेंट इस वक्त मौजूद है, मैं उखला की बात नहीं कर रहा, मैं PTI के पॉलिटिकल एलिमेंट की बात कर रहा हूँ, जिसमें खुद आजम स्वाति साहब हैं और असद कैसर साहब हैं और बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो पॉलिटिकल सूझबूझ रखते हैं, जिन्होंने सारी जिंदगी सियासत की है। तो वो लोग, उन लोगों को आगे आना चाहिए और उन लोगों के साथ उन लोगों को बात करनी चाहिए जो कि पॉलिटिकल एक समझ रखते हैं, जिनको पॉलिटिकल आइडियोलॉजी का पता है। वैसे इमरान साहब ऑन दैट नोट, आप अगर होते PTI में, अगर होते, मतलब ऐसी कोई चीज़, ये ठीक मैं बात कर रही हूँ कि अगर आप होते तो आप शायद इस प्रोसेस में कोई एक अपना अच्छा रोल अदा कर सकते थे, ऐसी चीज़ है या अभी भी आप कर सकते हैं? बिकॉज आई डोंट थिंक यूर इन द PTI एनी मोर, अभी भी आप कर सकते हैं, ये ऑफर है आपकी तरफ से इनको? देखिए बात यह कि हमें तो जो हमारे साथ तो जो हुआ सो हुआ, हमें तो जिस तरह PTI छुड़वाई गई वो सबको पता है, और हमारे साइड की तो स्टोरी अभी बाहर आई नहीं, कभी सुना ही नहीं कि हमारे साथ हुआ क्या है। मैं समझता हूँ कि अगर मैं इस वक्त PTI का हिस्सा होता, मैं अपने आप को तो PTI का हिस्सा गिनता हूँ, क्योंकि अभी भी आप मैं अक्सर ये मैं अक्सर ये कहता हूँ कि मैं PTI हम बनाने वालों में से हैं, हम PTI ज्वाइन करने वालों में से नहीं थे। एब्सोल्युटली ट्रू। मैं इमरान खान साहब के पास अगर कोई सबसे पुराना साथी इस वक्त मौजूद है तो वो मैं हूँ। मैंने 1993 में PTI इमरान खान को ज्वाइन किया था और उसके बाद 96 PTI बनी, तो मैं आई वाज पार्ट ऑफ दैट प्रोसेस और मेरी तो सारी जिंदगी वहीं गुजरी है, हमारी सियासत भी वही है, उसके अलावा हमारी सियासत कोई है नहीं। तो मैं अगर होता तो मैं शायद कोशिश ये करता कि इतनी दूर तक बात जानी नहीं चाहिए थी, इतनी दूरी होनी नहीं चाहिए थी। और PTI की जो बैटल है वो बैटल पॉलिटिकल बैटल है, वो कोई अफवाज पाकिस्तान के साथ उनकी जंग है ही नहीं, बनती ही नहीं। ना उनके पास हथियार हैं, ना वो लड़ना जानते हैं, ना वो लड़ना चाहते हैं, ना लड़ सकते हैं। तो एस्टैब्लिशमेंट एक हकीकत है और एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी चाहिए PTI को, बिल्कुल करनी चाहिए। आपने बड़ी एक मैं समझती हूँ इमरान साहब, आपने तो बहुत कैंडिड गुफ्तगू की है और आपने काफ़ी अपने दिल का हाल बयान किया है। आपने कहा जिन हालात में आपसे पार्टी छुड़वाई गई और आप कहते हैं कि आप अभी भी अपने आप को PTI का ही तस्वुर करते हैं और प्रॉबेबली ये कि यू स्टिल हैव दैट ऑफर फॉर PTI और प्राइमरीली खान साहब कि अगर वो चाहें कि आप कोई रोल अदा करें, मतलब एक हाइपोथेटिकल बात है, तो आप बिल्कुल उस चीज़ में हैं अवेलेबल, राइट?
जी एब्सोल्युटली, बल्कि हम अगर पीटीआई में अपना नहीं भी मानती और नहीं भी समझती तो कोई बात नहीं, हमसे जो हो सकता है हम जरूर करेंगे। अच्छा, आप तो स्टेप अहेड जा रहे हैं कि अगर वो आपको नहीं भी अपना मानते तो आप उसके बावजूद भी आप उनकी ये पैचअप कराने में एक मदद करेंगे। अजहर सिद्दीक साहब, ये तो बड़ा अहम आई थिंक बयान है। दिस शुड बी द ब्रेकिंग न्यूज़ ऑफ द डे फ्रॉम इमरान इस्माइल साहब। उन्होंने जाहिर है बड़ी खुल के बात की है। पीटीआई को ये ऑफर ले लेनी चाहिए कि इस तरह के लोग अपना एक कैरेक्टर अदा करें, एक किरदार प्ले करें। वो कह रहे हैं हमें ना भी समझें पीटीआई में, हम फिर भी एक ये पैचअप करने में अपना एक रोल अदा करेंगे। बहुत शुक्रिया मोना। ज़रा हालात और वाक़यात में तारीख़ में बाद में जाता हूँ, पहले ज़रा समझ रहे हैं कि ये आज कल ही ये क्यों शुरू हो गया है। ज़रा समझना है, अमेरिकन कांग्रेस से कुछ लोग पार्लियामेंटेरियन जो हैं वो पाकिस्तान आना चाहते हैं। एक हवा चली है, और वो हवा क्या चली है, हालात और वाक़यात इमरान खान के साथ ज़्यादतियाँ होने के हवाले से, जो फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन हुई है, आप आर्बिट्री डिटेंशन के ऊपर इतना कुछ मटेरियल पूरी दुनिया में आ चुका हुआ है। और जब वो आगे प्रैक्टिकली देखना चाहती हैं तो ये ऐसे हालात एक बनाए, यानी एकदम ये क्या ऐसा हो गया। हैरान कुन बात है ना कि आप एकदम कैसा हो गया कि ये आवाज़ें शुरू हो गई हैं। मैं ये नहीं कहना चाह रहा, अगर आप पॉलिटिकल सोच की कहते हैं तो मैं भी शायद इनकी सोच के साथ हूँगा, मैं भी इनकी पॉलिटिकल सोच के साथ हूँगा कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ या उन लोगों के साथ लड़ाई नहीं है। और देखिए, मैं एक बात आपके सामने रख दूँ, पाकिस्तानी तारीख में इमरान खान जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बाद यानी जो अवामी हमायत लेने वाला वाहिद सियासतदान है। और ये जो कहना है कि एस्टैब्लिशमेंट 2018 में लेके आई थी, मैं इससे इत्तफाक नहीं करता। उसकी वजह 22 साल लगाए एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान को हुकूमत ने, लेकिन 2018 में जैसे देखा नहीं, एक मैं अजहर साहब एक काउंटर की ना एक इजाजत थोड़ी दीजिएगा। आपने बीच में थोड़ी काफी अहम बातें कर दी जो कि सोचने पे मजबूर करते हैं। आप तो एक तरह से कन्फेस कर रहे हैं ना, पीएमएलएन वाले भी यही कहते हैं कि अभी जैसे खीलदास साहब कह रहे थे कि वो तो खुद आकर कह चुके हैं एस्टैब्लिशमेंट के तमाम लोग कि भाई हमने बात नहीं करनी, आप सियासी लोगों से बात करें। आप बहरहाल अभी भी परसिस्टेंट हैं कि नहीं हमने तो इन्हीं से बात करनी है। तो यू नो देयर वो सही कह रहे हैं, मतलब वो फिर कहेंगे ना आपकी बात सुन के पीएमएलएन से, मुझे यकीन है खीलदास साहब यही कहेंगे कि मैं तो ठीक कह रहा था कि भाई डट के लेटा कप्तान। नहीं, मेरी एक बात जरा समझिएगा, मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ। जी देखिए ना, एक्शन आपके एक्शन बताते हैं ना, यानी मिसाल के तौर पर आप अंदाजा लगाएं कि मुलाकात करना जेल में कितना बड़ा मुश्किल काम है, कितना बड़ा मुश्किल काम है। यानी डूब मरने का मकाम है इस जमहूरी हुकूमत का। खेलदास जैसे लोगों को यानी इन्हें तो इस्तीफे दे देने चाहिए, ये जो जुल्म हो रहा है। यानी आप जो मर्जी करें आप बाकाम, लेकिन आप ये मुलाकात ना कराने, बुनियादी हकूक तोड़ते रहें, डूब मरने का मकाम है। अल्लाह ना करे किसी पे ऐसे हालात आए। इमरान खान हमारे दौर के अंदर इस तरह नहीं था, ये जो कुछ होता आ रहा है, बताना ये चाह रहा हूं। और दूसरी जो बात है ना, एक बड़ी अहम बात है, एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरा जो भी कर रहे हैं यकीनन पार्टी फैसला करेगी, वो बेहतर फैसला कर सकती है। लेकिन इमरान खान साहब को खुद इन्वॉल्व हुए बगैर मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब अगर कहेंगे एस्टैब्लिशमेंट के कॉन्टेक्स्ट में, लेकिन हालात कोई नहीं है ना, तो फिर ये आजम स्वाति साहब किससे मुलाकात करने जा रहे हैं बुध को? देखिए मैं बताऊं ना, इस बारे में तो वो बेहतर बता सकते हैं, वो क्या होना क्या होना। मेरे पास इतला यही है, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर ऐसी कोई बात होती या अगर होती तो आजम स्वाति को क्या पार्टी ने मैंडेट दिया? सवाल बड़ा वाज़ेह है। मेरी दोस्ती है उनके साथ, बहुत प्यार मोहब्बत है। क्या सियासी जमात क्या जो हमारी सियासी कमेटी है या कोर कमेटी है, उन्होंने कोई मैंडेट ऐसा दिया? वो कहते हैं खान साहब ने दिया है सर। आपने गुज़िश्ता हफ्ते सुना ना उनका वीडियो बयान, 6.5 मिनट का वीडियो बयान। उन्होंने कहा खान साहब ने मुझे कहा है तुम राब्ते करो और किसी को बताने की भी जरूरत नहीं है किससे बात कर रहे हो, अपने तौर पर करो। देखिए अब ये तो उनका कहना है ना। और उसमें इमरान खान साहब की तरफ से सॉरी, इसमें तो देखे ना सलमान अकर वजह साहब की तरफ से बात भी आ गई। मैं इसमें खिलाफ नहीं हूँ। इस मुल्क की बेहतरी के लिए बिल्कुल बात होनी चाहिए। इस मुल्क को जहाँ वो उठाकर ले गए हैं, जो तबाही और बर्बादी कर दी है इस मुल्क की, आज यानी हम बता रहे हैं मुईशत संभल, कोई मुईशत संभली नहीं है, कोई मुईशत का सत्यानाश है, ऑक्सीजन के ऊपर है। बताएं जी खीलदास साहब, आपके सारे दावे धरे के धरे मईशत सुधरने के और आपके बाकायदा इस्तीफे का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा तो डूब मरने का मकाम है, आप बेसिक बुनियादी राइट्स उनको नहीं सबको। ओके, ब्रेक का कहा जा रहा है। खीलदास साहब प्लीज होल्ड ऑन टू योर आंसर आफ्टर अ ब्रेक।
वेलकम बैक। खीलदास साहब, ओवर टू यू। एक तो उन्होंने इस्तीफे की भी आपसे मांग की है और डूब मरने का भी मकाम है। इवन इमरान इस्माइल साहब ये कह रहे थे कि आपकी जो घबराहट है वो आपके जवाब से आया थी, ये जो एस्टेब्लिशमेंट से एक रिन्यूड राब्ते की बात जो हो रही है। देखें, रिटायरमेंट से बजाय सियासत से रिटायर मेरे भाई जो एडवोकेट साहब है वो खुद हो जाए तो बेहतर है। जो अवाम की सियासत के बजाय एस्टेब्लिशमेंट के आस पे बैठे हुए हैं और देख रहे हैं कि हमसे बात की जाए, हमें इक़्तिदार में बिठाया जाए, तो ये बेहतर ये नहीं कि ये सियासत छोड़ दे, क्योंकि इनके अवाम के वोट पे इनको यकीन नहीं है। और ये डूब मरने का इनके लिए मुकाम है। जो कहते हैं कि हम पॉपुलर हैं, हमें बड़े अवाम की सपोर्ट है, तो आप क्यों ये जो है रास्ता इख्तियार कर रहे हैं? जो आइन जिसका इजाज़त नहीं देता, मुझे बताओ कि आइन आपको इजाज़त नहीं देता, इजाज़त ये देता है कि आप इस्टेब्लिशमेंट से बात करके इक़्तिदार में आ जाएं या अपने केसेस ख़त्म कराएं? तो डूब मरना आपको चाहिए, शर्म भी आपको आनी चाहिए, इस पे हया का भी आपको आनी चाहिए कि ये बेशर्मी से आप डट के टीवी पे इस तरह की गुफ्तगू करते हैं जो आइन भी इजाज़त नहीं देता है। तो हमें देखें परेशानी क्यों होने, हमने डिलीवर किया है जो हमने अवाम से वादे किए थे। आप आए उन पे बात करें। इमरान इस्माइल साहब बात करना चाहे, मेरे भाई ये बात करना चाहे, मुझे बताएं कि मैं इनको बताता हूँ कहाँ पे पौने 4 साल में पाकिस्तान खड़ा था और कहाँ पे आज वजीर आज़म शहबाज शरीफ की जो कोशिशों से आज पाकिस्तान खड़ा है। जो हमने मुश्किल फैसले किए, अवाम ने हमें सपोर्ट किया, अवाम ने वो महंगाई का बोझ उठाया 38% का, इनकी नाकाम पॉलिसियों की वजह से IMF को नाराज करने, अवाम ने हम पे, हमारी क़यादत नवाज शरीफ पे और शहबाज शरीफ पे एतमाद किया। अवाम को आज हम रिलीफ दे रहे हैं, बिजली की कीमतें वज़ीर आज़म ने कम की है, इसी तरह महंगाई सिंगल डिजिट पे आ गई है, इसी तरह दुनिया से सरमायाकारी आ रही है। खीलदास साहब इतनी बात जरूर फरमाइएगा, वो फिर भी ये कहेंगे ना कि देखिए उनके पास सिंबल भी नहीं था, पार्टी भी ऐसा नहीं थी, लेकिन ये कि उनकी जो नंबर ऑफ सीट्स हैं PMLN वर्सेस इंडिपेंडेंट्स बैक्ड बाय PTI वो ज्यादा है ना आपके मुकाबले, तो वो कहेंगे मैंडेट तो हमें ना दिया, वो तो आपने इत्तेहाद बना लिया, तो आपकी बर्तरी हो गई। अगर आप समझते हैं कि अवाम नहीं अवाम ने इनको इस इंतशार के और फसाद के लिए वोट तो नहीं दिया, अगर ये समझते हैं कि हम पॉपुलर जमात है, ये जब दहशतगर्दी के खिलाफ होने वाली कोशिशें, होने वाले फोरम पे ये नहीं आते हैं जहाँ पे इतने बड़े जो पार्लियामेंट के अंदर इजलास होता है वहाँ पे ये नहीं आते हैं, ये अफगान मुहाजिरीन के निकालने की बात की, ये वहाँ पे भी उनका मौक़िफ़ अलग होता है दहशतगर्दी के हवाले से। तो ये बताओ, इनको पाकिस्तान के अपने सूबे KP के 11 साल की हुकूमत है, वहाँ पे दहशतगर्दी का राज है, इनकी क्या कारकर्दगी है? उन्होंने कहा कोई ये लड़ने वाली जमात थोड़ी है, कोई इनके पास कोई हथियार थोड़ी है, कोई ये कहते हैं कोई खुदा ना खास्ता कोई मुसल्ला जमात थोड़ी है कि किसी से लड़ने के लिए आ रहे हैं। मतलब ये तो पैचअप ना होना तो किसी मुसल्ला जमात के साथ अलग बात है, PTI तो कहते सियासी जमात है। देखें, सियासी जमात है तो सियासी फैसले करे, सियासी रास्ते पे चले, अवाम के वोट के ताकत का यकीन रखें। फिर ये बात क्यों करते हैं कि हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, हमसे बात हो रही है, हमारी मुलाकात, ये सनसनी फैलाने की क्या जरूरत है? कौन किसको परेशानी हो रही है? परेशान तो ये खुद है जो पार्टी टूट फूट का शिकार है, जिसके आज भी एक दूसरे में गिरेबान में हाथ है इनके रहनुमाओं के। ये बात तो दुरुस्त है बहरहाल पार्टी की तोड़फोड़ के हवाले से। तो इतना इंतशार। इमरान इस्माइल एक अच्छे सियासी रहनुमा है, बड़े उन्होंने जदोजहद की है इमरान खान के लिए, पार्टी के लिए, मगर वो आज कहाँ खड़ा है? या असद उमर साहब कहाँ खड़ा हुआ है? फवाद चौधरी जैसे बंदे जो इस जमात नहीं, तो वो कहते हैं अपनी मर्जी से तो नहीं खड़े ना खीलदास साहब दिल से। अभी इमरान साहब ने ये बात की, उस टाइम शायद आपका डिस्कनेक्ट हो गया था हमसे राब्ता। उन्होंने कहा कि हमने मर्जी से थोड़ी छोड़ी है, हम तो अभी भी अपने आप को PTI का तस्वुर करते हैं। तो इनको तस्लीम नहीं कर रहे हैं जो अभी PTI के जो लोग बैठे हुए। मैं समझता हूँ पॉलिटिकल जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, इन लोगों का एक फेस वैल्यू है, PTI के ब्रांड है, ये ब्रांड है होना। मगर इनकी जमात की मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो मेरा जो तीसरा भाई बैठा हुआ है, जो वकलाओं ने जो जमात को कंट्रोल कर लिया है, बल्कि कब्जा कर लिया है, ये एक दूसरे के गिरेबान में जाके ऐसे अच्छे लोगों को इन्होंने बताएं जी। ये वैसे ये इस एलिगेशन में हमने कई दफा इसमें वजन समझा कि ये जो कहते हैं वकील और वकला और आप हाईजैक कर लिए जमात को, अच्छे लोगों को आने नहीं दे रहे। अजहर साहब इस पे अपना जवाब बेहतर फरमाएंगे, बट इमरान साहब आप इत्तेफाक करते हैं, वो खुद कह रहे हैं, आपके हरीफ भी हैं सियासी तौर पे, वो कहते हैं कि आप तो फेसेस हैं PTI का, ब्रांड है PTI का, आप फवाद साहब, असद उमर,
آپ لوگ جماعت سے باہر ہیں, آپ کو وہیں کے لوگ تو آنے نہیں دے رہے, تو آپ کا اصل گلہ ان کے اوپر تھوڑی ان کے اوپر ہونا چاہیے. نہیں, ان کا تو فیصلہ نہیں ہے نا جماعت میں ہمیں لینے کا یا نہ لینے کا. فیصلہ تو عمران خان صاحب کریں گے, اور جب باہر آئیں گے, جب وہ ملاقات کریں گے, انہوں نے فرمایا کہ وہ باہر آئیں گے, ملاقات کریں گے, اور اس کے بعد وہ فیصلہ کریں گے. سو لیٹ ہم کم آؤٹ, اس کے بعد فیصلہ ہو جائے گا. لیکن امپورٹنٹ اس وقت یہ نہیں ہے کہ عمران اسماعیل, اسد عمر یا فواد چودھری اور علی زیدی یا کوئی بھی اور دوست جو ہیں, وہ ان کا پی ٹی آئی میں اس وقت ہونا یا نہ ہونا کتنا ضروری ہے, کتنا نہیں ہے. اس وقت ضروری یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو یہ ٹیمپریچرز ڈاؤن کرنے پڑیں گے. پی ٹی آئی کو یہ کوشش جو پی ٹی آئی کی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کریں, اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی ایک بڑی کوشش جو ہے وہ ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس کی طرف ہونی چاہیے, جس میں پی ٹی آئی اب تک ناکام نظر آئی ہے. پی ٹی آئی وہ نہیں کر پائی فار واٹ ایور ریزنز اویلیبل. وہ انہوں نے ان کو کوشش بھی کی, انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کرنے کی کہ جی ان کے ساتھ مل کے الائنس بنائے, لیکن فار سم ریزن وہ ابھی تک مٹیریلائز نہیں ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے, آپ مطلب ایک بالکل کینڈیڈ سوال ہے آپ سے عمران صاحب, کہ آپ کو لگتا ہے پارٹی ہائی جیکٹ ہے, جو یہ کہ امپریشن دیا جاتا ہے, کئی لوگ کہتے ہیں پارٹی ہائی جیک ہو گئی ہے, ہائی جیکٹ بائی دا رانگ پیپل, بڑا ایک کلیئر کٹ سوال ہے. دیکھیں, اس وقت عمران خان ہے جو کچھ بھی ہے, پی ٹی آئی اٹسیلف تو کوئی بھی اینٹیٹی نہیں ہے عمران خان کے علاوہ. اگر عمران خان نہیں ہے تو پی ٹی آئی تو ہے ہی نہیں, ڈزنٹ ایگزسٹ. تو پی ٹی آئی تو اس وقت ایک آدمی کے اوپر, عمران خان کے اوپر ٹکی ہوئی ہے. جس کو عمران خان ووٹ دیں, وہ بینگن کا نشان ہو, کدو کا نشان ہو, اس کے اوپر بھی وہ الیکشن جیت جاتا ہے. تو یہ تو عمران خان ہی عمران خان ہے, اور تو کوئی نہیں ہے اس میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے... اور سر ایک اور بات فرمائیے گا, ابھی اظہر صاحب نے ایک بات آپ کے حوالے سے کی نا, کہ یہ جو اچانک لوگ سمپتھائز کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ, اس کا ایک بہت بڑا ریزن یہ ہے کہ امریکہ سے کوئی پریشرز ہیں, اور اس وجہ سے فضا تبدیل کرنے کی, یہ اظہر صاحب بات فرما رہے تھے. آپ کی بھی کوئی اس طرح کی ریزن تو نہیں ہے کہ آپ اچانک سمپتھائز کر رہے ہیں, اور مطلب پی ٹی آئی والے سمجھتے تھے آپ دوسرے کیمپ میں چلے گئے ورنہ؟ اچانک نہیں کر رہے, نہ ہم کسی کیمپ میں ہیں, نہ کسی کیمپ میں تھے. ہم اپنے دل کی بات کر رہے ہیں, جو ہمارے دل کی بات ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اور بالکل حقیقت مبنی میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ نہ ہمیں کبھی کسی نے اپروچ کیا, نہ پی ٹی آئی نے, نہ کبھی اسٹیبلشمنٹ سے, نہ اور کسی جماعت سے کوئی اپروچ ہمیں نہیں ہوا. اور ہم تو اپنے طریقے سے پہلے ہم چپ کر کے بیٹھے ہوئے تھے, اب ہم تھوڑی بات کرنے لگے ہیں, بس اتنا فرق ہوا ہے. اور آئی پی پی سے بھی سر آپ کو اپروچ نہیں ہوا تھا عمران صاحب؟ نہیں, آئی پی پی سے بھی کوئی اپروچ نہیں ہوا تھا. آئی پی پی میں بھی ہم بس جس طرح گئے تھے, ہمیں زبردستی بٹھایا گیا تھا, اس کے بعد ہم چھوڑ کے آ گئے تھے اس کو. نہ ہم نے کوئی ٹکٹ لیا, نہ ہم نے کوئی, ورنہ ہم بھی فارم 47 پہ بنے بیٹھے ہوتے, ابھی ہم بھی سینیٹر بن جاتے, لیکن ہم نے وہ چوز نہیں کیا. ہم نے باہر رہنا زیادہ بہتر سمجھا. ہم نے نہ کوئی کیمپین کی, نہ کہیں جا گئے, نہ کوئی ٹکٹ لیا, نہ کچھ بھی نہیں کیا ہم نے, نہ کوئی وزارت سفارت کہیں کوئی چیز ہم نے نہیں. اظہر صاحب یہ جواب تو فرمائیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جیسے وکلا پہ آپ پہ بڑی کڑی تنقید کی ہے کھیل داس صاحب نے, کہ آپ جیسے وکلا نے سیاسی لوگوں کو آؤٹ کیا ہوا ہے جان بوجھ کے, ٹو یو نو ہیو یور سپریمیسی ان دا پارٹی. اور یہ جو حماد صاحب کہہ رہے ہیں فارم 47 والے ہیں, جتنے لوگ جو سلمان اکرم راجہ صاحب کی فہرست کے علاوہ ملتے ہیں, تو یہ تو بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر علی ظفر پہ بات کر رہے ہیں, وہی ملے ہیں جو کہ ان کا لسٹ میں نام نہیں تھا. اچھا دیکھیے, میں ایک بات تو میں آپ کے سامنے رکھ دوں, عمران اسماعیل صاحب وغیرہ ان سب کے ساتھ بڑی زیادتیاں ہوئیں, خاموش بھی رہے, یہ اچھا ان کا فیصلہ تھا, بجائے یہ استحکام پارٹی کے ساتھ جانا بیٹھنا. میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں نا, یعنی اگر فرض کریں, یا میں آپ کی بات انہی کی بات کو لے لوں, اچھا وکلا نہ ہوتے تو سیاسی لوگ ہوتے, تو سیاسی لوگوں نے کیا کر لیا اب تک؟ کہ سوال اگر اٹھانا ہے نا کہ پچھلے 3 سالوں کے اندر کوئی اسٹریٹجی پہلے سیاسی لوگوں کے پاس رہی, پھر وکلا کے پاس رہی. سوال یہ نہیں ہے, نہ سیاسی لوگوں کے پاس میں تھا, نہ وکلا کے پاس میں تھا, تو سارے معاملات کو لے کے چلی تھی, میرے اور آپ کے کسی کے پاس میں نہیں تھا. ورنہ دیکھا جائے عمران خان واحد سیاستدان ہے کہ جس کو کیسوں میں سزا ہوئی, بریت بھی ہوئی, اور اس کے بعد بھی سارے نظام کا کوئی ڈیل نہیں کی. دیکھیں نا, اس سٹیج کے اوپر ایک ایسی جماعت جو اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار رہی ہے, تحریک پاکستان مسلم لیگ نون, نواز شریف نے کیا کیا باتیں نہیں کی, روگ آرمی کی باتیں نہیں کی, نواز شریف نے گلبشن یادو والا بیان نہیں, آپ کو اب ڈال لیگ سب بھول گئے آپ کو, یہ ساری چیزیں. اور جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے بارے میں کیا کیا باتیں نہیں کی انہوں نے. ذرا تاریخی طور پر دیکھیں نا, آج جو بیٹھے ہمیں سمجھاتے پھر رہے ہیں, ذرا ماضی میں جا کر جھانک کر دیکھیں. دیکھیں ووٹ کو عزت دو کا جو نعرہ تھا نا, ایک بہترین پلیٹ فارم فراہم کیا تھا عمران خان نے. آج تمام ووٹ کو عزت دو تو ان کا نعرہ تھا سر, 2017 میں جب ہمیشہ کے لیے نکالا تھا نا نواز شریف کو, وہ خان صاحب کا نعرہ تو نہیں تھا. وہ تو رون دیا نا, وہ تو رون دیا,
وہ تو رون دیا نا، وہ تو رون دیا. عمران خان نے جب آ کر یہ بات کہی تو اس وقت ساری سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہو جانا چاہیے تھا. سول سپریمیسی کا بہترین ٹائم تھا، مگر نہیں. بٹ سر ایک کاؤنٹر آرگیومنٹ بھی تو آتا ہے جو ان کی کھیلداس کی پارٹی، وہ کہتے ہیں بہترین ٹائم تھا 17 میں کہ جب ووٹ کو عزت نہیں ملی اور اقامہ پہ نکالا نواز شریف کو، تو اس وقت خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے ایسا اقتدار نہیں چاہیے اور میں ووٹ کو عزت دوں گا، بٹ انہوں نے نہیں دی. یہ کاؤنٹر آرگیومنٹ بھی تو آتا ہے آپ کی طرف. دیکھیں میں پہلے فرسٹ آف آل بتا دوں کہ اقامہ جو بیسیکل بنیادی طور کے اوپر ایون فیلڈ کے حوالے سے تھا وہ ہمارا نہیں تھا. آپ کو پتا ہے لیکس ہوئے، لیکس ہو، پاناما لیکس آئی، پاناما لیکس سے سارا کچھ سامنے آیا. اور یہ اور میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کو بالکل جو آرٹیکل 62 اور 63 کی روح تھی اس کے مطابق بالکل ٹھیک نکالا گیا. آج تک منی ٹریل نہیں دے سکے. آپ اندازہ لگائیں پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس میں سوئٹزرلینڈ کے جو پیسہ گیا پکڑ لیا آپ نے کرپشن اتنی ہوئی، آپ نے کرپشن کو لیگلائز کر دیا. آج بھی ان کے پاس منی ٹریل نہیں ہے، نہ جسٹس قاضی فائزہ کے مسز کے پاس منی ٹریل ہے. یعنی آپ اس ملک میں میرٹ اگر لانا چاہیں تو لانا چاہتے تو لا سکتے تھے، لیکن نہیں، یہاں اقتدار اہم ہے. میں ایک بات آپ کے ساتھ بڑی اہم بات کرنی ہے. اگر اس ملک کو آگے لے کے جانا تھا نا، دیکھیں میرے جب اس کو جب سمبل لیا گیا، بہت سے اہم فیصلے آج میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں. ہم نے بہت سی غلطی کی ہے. سیکشن 215 چیلنج نہیں کیا، 144 کا نفاذ چیلنج نہیں کیا، لوگوں کو پی این اے کی لسٹ میں ڈال دیں وہ چیلنج نہیں کیا. اتنے اہم معاملے تھے جو اگر چیلنج کیے تو کس نے، کون ہے سر یہ بلیک شیپ آپ کے اندر جو یہ نہیں کر رہا ہے اہم معاملوں کو چیلنج؟ یہ بھی تو انکشاف ہونا چاہیے نا. دیکھیں جو میں یہ بھی آپ کے سامنے بتا رہا ہوں، یہی تو فرق ہے نا کہ عمران خان صاحب سارے معاملات کو پہلے خود ڈرائیو کرتے تھے، انہوں نے وہ سورس کاٹ دیا. اور عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنے کا مقصد ہی یہ ہے نا. یہ کون کر رہا ہے؟ یعنی اگر یہ سیاسی بصیرت ہوتی سیاسی جماعتوں کے سامنے، مسلم نون میں سیاسی بصیرت ہوتی تو سیاسی لڑائی لڑتے. ہم نے اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی نہیں لڑی. اگر ہم نے اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی لڑی ہوتی تو ہم درے ہی نہ ہونے دیتے، ہم ہونے ہی نہ دیتے. درنے درنے یہ سارا کچھ جو یہ سلوک کیا، یہی سلوک ان کے ساتھ کرتے، لیکن وہ یہ نہیں کیا پاکستان تحریک انصاف نے. اور ایک بات اور آپ کو بتا دوں، میں جب الیکشن ہو گئے تو میں ان لوگوں میں سے تھا جس نے کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت بنانی چاہیے. اچھا، یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی تھی. بالکل صحیح بات ہے، یہ میں بالکل صحیح بات ہے کرتا رہا ہوں. میں تو کھل کے اور آپ کی بات نہیں مانی گئی. بہت اہم انکشاف ہے. اظہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ہو سکتا ہے دیگر بھی لوگ ان ٹائمز ٹو کم سامنے آئیں. تھینک یو ٹو آل دا جینٹلمین. ناظرین لیکن بریک پہ چل رہے ہیں ہم، واپس آئیں گے، رہیے گا ہمارے ساتھ. یہ ایک بڑا اہم انکشاف ہے کہ انہوں نے کہا تھا، میں بھی دیگر رہنماؤں نے بھی کہا ہو کہ حکومت بنا لیتے پیپلز پارٹی کے ساتھ. آفٹر اے بریک. ویلکم بیک ناظرین. فوری طور پہ اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ جو خصوصی ہمارے مہمان ہیں ان کا رخ کرتے ہیں. چونکہ اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے ایک اہم کنونشن ہے جو ہونے جا رہا ہے، اور ایک ون آف اٹس کائنڈ انیشیٹو ہے جس کو بتایا یہ جا رہا ہے کہ ابھی ہر سال ہوگا، اور اوورسیز پاکستانی سے ایک بہتر رابطہ، ان کو ایکنالج کرنے کی یہ حکومت پاکستان کی اپنی طور پر یہ ایک کوشش ہے یا انیشیٹو ہے. کتنا اس میں ان روڈز ہو پائیں گے، اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ کتنے ایک جو برجز ہیں وہ ابرج ہو پائیں گے، یہ بڑا ضروری سوال ہے. اس کی پورے اس انعقاد کے بعد اور اس سے پہلے بھی جوائنٹ ہیئر اس پورے بہت اہم موضوع پہ چودھری صالح حسین ہمیں اس پہ ہمارے ساتھ ہیں، شامل گفتگو ہیں وفاقی وزیر برائے اوورسیز پاکستانیز. بہت خوش آمدید آپ کو صالح حسین صاحب. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ آپ کی انیشل اس کے اوپر آپ کا ریمارک. ظاہر ہے ایک ویژن ہے حکومت کا، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ظاہر ہے بہت ایک ٹیڈیس راستہ ہوگا اور پیچیدہ ہوگا یقیناً؟ کیا اس کے اوپر پلانز ہیں اور کس طرح سے آپ اس کو عبور کرنا چاہتے ہیں اوورسیز پاکستانی اس کو کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے طور پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں، یہ ایک پہلی دفعہ ایسے کنونشن ہونی جا رہی ہے، اور میں ہمیشہ سے یہ کہتا رہا ہوں کہ ہم نے ایکچولی ان کو کبھی انگیج ہی نہیں کیا اوورسیز پاکستانیز کو. تو یہ ایک پہلا قدم ہے انگیجمنٹ کے لیے، ان کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ ملک ان کا بھی اتنا ہی ہے جتنا ہمارا ہے، اور وہ باہر جو بھی پاکستانی گئے ہیں انہوں نے اپنا بڑا مقام پیدا کیا ہے، نام پیدا کیا ہے، اور پیچھے پورے خاندان جو ہیں وہ وہاں بیٹھ کے وہ چلا رہے ہیں. تو ہم سمجھتا ہوں کہ ان کو ہم نے وہاں پہ تقریباً 20 ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں گورنمنٹ کے، ان کے بھی وہاں پہ ہم نے اسٹالز لگائے ہوں گے. اس میں FIA انٹیریئر منسٹری سے لے کے پاسپورٹ آفس، امیگریشن آفس،
SIFC جتنے بھی اقدامات گورنمنٹ کر رہی ہے اس کے بارے میں بھی ان کو بتایا جائے گا, اور جو ان کے مسائل ہیں وہ ڈائریکٹلی بھی سنے جائیں گے, اور ان کے حل کے لیے جو کام کیا جائے گا. اوورسیز جو عدالتیں ہم نے ان کا قیام جو ہے وہ بھی نافذ العمل ہے. وزیر اعظم صاحب اس دن اور بھی کچھ اناؤنسمنٹس کریں گے, کچھ ایسے پیکیجز بھی لے کے آ رہے ہیں کہ جہاں پہ ان کو یہ کانفیڈنس ملے کہ گورنمنٹ ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے, اور پاکستان کی جو حکومت ہے وہ ان کو ہر طرح سے سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے. کچھ تنقیدی نقطوں پہ آپ سے میں اس کنٹینیوٹی میں جاننا چاہتی ہوں جو اس کے اوپر کچھ پرٹیکولرلی فرام دا PTI ہم سن رہے ہیں چیزیں. مطلب ایک تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان یہ خود ایکسپینڈیچر اپنا کر رہی ہے ان کو لانے میں سارا کچھ, مطلب یہ ان کا اپنا نہیں ہوگا. جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں جی, ایک ایک آدمی اپنا خود ٹکٹ لے کے آ رہا ہے جی ایئر لائن کا, یعنی کہ they also want to connect with the country. میں سمجھتا ہوں اس جماعت کو انتشار نہیں پھیلانا چاہیے. یہ ریومر ہے اور یہ غلط ایک خبر افواہ پھیلائی جا رہی ہے اس انیشیٹو کے بارے میں. جی بالکل, اس میں کیا برائی نظر آئی ہے؟ یہی کہ گورنمنٹ سپینڈنگ کر رہی ہے. گورنمنٹ آف پاکستان اگر پاکستانیوں پہ اسپینڈ کر رہی ہے تو اس میں کیا حرج؟ میرے خیال میں تھوڑا سا فکر مند ہیں, کیونکہ گورنمنٹ نے انیشیٹو لیا ہے کہ ہم نے اوورسیز پاکستانیز کو انگیج کرنا ہے, اور یہ جو ایونٹ ہے یہ پولیٹیکل بالکل نہیں ہوگا جی. میں تو اس پہ بار بار ہر میٹنگ میں نے یہ بات کی ہے کہ جی یہ دس از ابو پالیٹکس, ہم نے ان کو انگیج کرنا ہے ایز اے پاکستانی. یعنی اس میں کسی سیاسی جماعت کا یا اس کی کوئی پروموشن کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوگی. اچھا صالح صاحب, ایک اور اس پہ ایک دوسری چیز آتی ہے. ہاں گو ہیڈ پلیز, آپ بتائیں. جی یہ تو ڈے 1 پہ جب یہ کانسیپٹ سامنے آیا تھا جی, تب سے یہ بات ہو رہی ہے کہ ہم نے اس کو نان پولیٹیکل رکھنا ہے جی اس ایونٹ کو, تاکہ اس کی جو ان کو یہ محسوس نہ ہو کہ یہ کوئی پولیٹیکل جلسہ یا جلوس ہو رہا ہے. ایسا بالکل جو ہے وہ ہم نہیں کرنا چاہ رہے. اور صالح صاحب, آپ چونکہ ایک اتفاق یہ ہے کہ آپ جو منسٹری دیکھ رہے ہیں وہ ماضی میں زلفی بخاری صاحب دیکھتے تھے. ہاؤ آر یو رننگ دا منسٹری اینڈ ہیلپ آف افیئرز ڈفرینٹ دین ہم؟ یہ ایک بہت پیوٹل سوال ہے, کیونکہ وہ ایک موازنہ ویسے فطری طور پہ بن جاتا ہے. آپ نے ان کو سکسیڈ کیا ہے اس منسٹری میں. سمپل آبجیکٹو ہے جی میرا, وہ یہ ہے کہ کوئی بھی اوورسیز ہو, کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے اس کی افیلیشن ہو, میں نے کوئی فرق نہیں کیا جی کسی میں. was there کوئی پہلے جو آپ کے پچھلے جو تھے یعنی وہ فرق کرتے تھے, آپ سمجھتے ہیں ڈیلنگز میں فرق تھا, آپ نہیں کرتے؟ جی بالکل نہیں. دیکھیں زیادہ تر تو یہی ہوتا ہے کہ جو جس پولیٹیکل پارٹی کا ہوتا ہے وہ انہی اوورسیز پاکستانیز کو انگیج کرتا ہے جی. لیکن میں آئی ایم ویری اوپن اباؤٹ دس, کوئی کسی بھی جماعت سے ہو, وہ اوورسیز پاکستانی ہے, وہ ہمارے لیے اتنا ہی جو ہے وہ قابل عزت ہے جتنا کوئی اور ہو. اور ایک بڑی اہم بات ہے, ایک دوسری جماعت یہ بھی سمجھتی ہے کہ پولیٹیکل خاص طور پہ اوورسیز پاکستانیز کا درد صرف ایک خاص جماعت سمجھتی ہے, یا PTI مطلب should I say loud and clear, نہیں ایسی بات نہیں ہے جی. دیگر اتنی جو جماعتیں ہیں وہ انسینسٹیو ہیں کمپیریٹیولی, مطلب آپ اس کو کیسے ایک ریبٹ کریں گے یا آنسر کریں گے؟ میں آپ کو پرسنل مثال دے دیتا ہوں جی. جس حلقے سے میں بلونگ کرتا ہوں یا جہاں سے لوگوں نے مجھے ووٹ دیا, الیکٹ ہوا ہوں, وہاں پہ میجورٹی اوورسیز پاکستانیز اس بیلٹ سے بلونگ کرتے ہیں جی. آپ کو شاید خود بھی اس چیز کا علم ہو. تو میں جب بھی حلقے میں جاتا ہوں یا مجھے آگے جب لوگ ملتے ہیں تو اس میں سے جب بھی کوئی آیا, ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی بندہ چھٹیوں پہ آیا ہوتا ہے یا اوورسیز کہیں نہ کہیں ہوتا ہے. تو ایک ہیوج تعداد میرے اپنے حلقے سے بھی باہر موجود ہے, اور جن لوگوں سے انٹریکٹ کیا جاتا ہے, کبھی میں نے نہیں پوچھا یہ سوال کہ بھئی کس پارٹی پولیٹیکل افیلیشن ہے یا نہیں ہے جی, کبھی نہیں. اور میں یہی منسٹری کا ایک اصول بنایا ہوا ہے کہ اوورسیز پاکستانیز سے جب بھی آپ ڈیل کریں تو یہ پولیٹیکل لائن سے ابو ہو کے کرنا ہے آپ نے ڈیل. اچھا رننگ آؤٹ آف ٹائم, بٹ صالح صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ہم نے تھوڑا ایک انیشل کوشش کی ہے کہ اس کے تھوڑا ویئر اباؤٹس پتہ کریں اور کچھ نو ہاؤ لیں اس کنونشن کے حوالے سے. انشاءاللہ ویل پلان کہ ہم اس پہ ایک اپنی سیریز آف پروگرامز میں اس کو انڈر واچ رکھیں, اس بہت اہم انیشیٹو کو, اور اس سلسلے میں آپ سے مزید بھی بات رہے گی. ناظرین تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.